अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। डहर की बार जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट गुलाम रसूल मेहर ने डायरेक्टर सिब्दा मोहम्मद अली जरदारी, इंजीनियर खुर्शीद अहमद खोकर, रियाज अहमद मंगी के खिलाफ रिश्वत के एवज माहिवा मसोवा डहरवा से मिट्टी निकाल कर किनारों को कमज़ोर करने की पटिशन दर्ज करवा दी, जबकि सिविल मजिस्ट्रेट की जानिब से BW नोटिस जारी करके 5 मई को सिविल कोर्ट डहरकी में पेश होने का हुक्म जारी कर दिया। डहरकी में फेल लीग स्टूडेंट फेडरेशन डिस्ट्रिक्ट घोटकी के ओहदेदार मुनीर अहमद मेहर का अपने घर में पंखे से लटकी लाश मिली। शहरियों और पुलिस ने पहुंचकर मकान का दरवाज़ा तोड़ा तो मुनीर अहमद की लाश पंखे से लटकी हुई थी। बाद में वरसा को इत्तला दी गई। वाक़या खुदकुशी या कत्ल मालूम न हो सका। चेयरमैन बोर्ड न्यू अस्पताल प्रोफेसर शौकत महमूद को चीफ एग्जीक्यूटिव प्रोफेसर साकिब सईद, सूबाई सदर पैरामेडिक्स तनवीर अहमद भट्टी गुलदस्ता पेश करते हुए तनवीर अहमद भट्ट, मोहम्मद शमरेज अब्दुल रऊफ और हाजी आतिफ भी मौजूद हैं। चेयरमैन बोर्ड न्यू अस्पताल प्रोफेसर शौकत महमूद को चीफ एग्जीक्यूटिव प्रोफेसर साकिब सईद, MS डॉक्टर इफ्तिखार अहमद गुलदस्ता पेश कर रहे हैं। साबिक DG FIA बशीर अहमद मेमन का चौंका देने वाला इंकशाफ। मुझ पर मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ दहशत गर्दी का केस बनाने के लिए दबाव डाला गया। मेरे इनकार पर मुझे जबरी रिटायर्ड करने की कोशिश की गई, मगर मैंने उससे पहले ही ओहदे को अलविदा कह दिया। साबिक DG FIA बशीर अहमद मेमन ने शहदादपुर में वाक़ अपने फार्म हाउस पर मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए चौंका देने वाला इंकशाफ किया कि मुझ पर मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ दहशत गर्दी का केस बनाने के लिए दबाव डाला गया। मेरे इनकार करने पर मुझे इंतकाम का निशाना बनाते हुए जबरी रिटायर्ड करने की कोशिश की गई। उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हैरत की बात है कि जस्टिस काइज फाइज ईसा के खिलाफ इंक्वायरी के लिए भी मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर और वफाकी वजीर कानून फरोग नसीम ने, और वही आज मुझे नोटिस भिजवा रहे हैं। हुकूमत की जानिब से भिजवाए गए नोटिस का सबूतों के साथ भरपूर जवाब दूंगा, मगर मेरा मशवरा है कि इस मामले पर जुडिशल कमीशन बनाकर सुप्रीम कोर्ट के जजेस से इंक्वायरी कराई जाए ताकि स्याह और सफ़ेद अलग हो जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि किसी भी फोरम पर मुझे बुलाया जाता है तो मैं ज़रूर जाऊंगा, मगर किसी के प्रेशर में ना आया हूँ ना ही आऊँगा। उन्होंने कहा कि 62 साल की उम्र में मुझे किसी ओहदे पर बुला क्या दिलचस्पी हो सकती है। पार्लियामेंट सुप्रीम है जहाँ कानून और आइन बनता है। अगर पार्लिमानी कमेटी बनाकर इस सारे मामले की इंक्वायरी कराई जाए तो सब कुछ ज़ाहिर हो जाएगा। हाँ तो चवां तो बिल्कुल थियणु घुरिजे, बिल्कुल थियणु घुरिजे। ॾिसो न पार्लियामेंट आहे न पाकिस्तान जी, पार्लियामेंट सुप्रीम आहे, पार्लियामेंट सुप्रीम आहे ऐं उहा ई आइन ठाहींदी आहे, उहा ई कानून ठाहींदी आहे, उहा ई वेहन आहे। बिल्कुलु इंक्वायरी कनि, जेकर मूं ते साबित थिए त पोइ त ठीकु आहे। ऐं ॿी ॻाल्हि त हाणे आऊं जेको आहे सो कंहिंसां कहिड़ी PMLN जे लाइ सॉफ्ट कॉर्नर छो रखंदुसि। मूंखे हिन 62 साल जी उमिरि में आऊं जेको वरी हाणे ॿीहर मूंखे नौकिरी ॾींदा या मूंखे नौकिरी थी खपे। मूं तव्हांखे अर्ज़ु कयो त मुंहिंजो भाउ त वेठो आहे GDA में, हू GDA जो जेकी GAD वारा त हाणे सपोर्ट कयो अथनि PTI खे। हू त मुस्लिम लीग फंक्शनल जो ज़िले सदर बि आहे ऐं MP जो इलेक्शन में विढ़ियो। त हाणे GDA सां जेके वेठा आहिनि PTI चवे थी त तूं PMLN जो माण्हू आहे। हाणे मूंखे त इहो मतिलबु खोड़ो सम्झ में न आयो। वरी उन खां पोइ मुंहिंजो जेको मतिलबु मूंखे ख़बर नथी पए, मुंहिंजो जेको सौटु आहे, मुंहिंजो भेणियो बि थिए, मुंहिंजो सालो बि थिए, उहो डहरकी के करीब गांव अब्दुल मजीद समेजो का रिहायशी मंसूर अहमद समेजो का कहना है कि तकरीबन 2 दिन पहले मैं अपनी बीवी नसीम खातून को डिलीवरी के लिए अलखिदमत हस्पताल फाउंडेशन डहरकी लेकर गया था। डॉक्टर सनीता कुमारी जो अलखिदमत फाउंडेशन में रोज़ाना की दिहाड़ी पे काम करती है, उसने मेरी बीवी नसीम खातून को डिलीवरी के लिए एडमिट किया और मुझे ब्लड अरेंज करने के लिए बोला। मैं वो ब्लड अरेंज कर लिया और टोटल फ़ीस 18,000 रुपये थी, जिसमें मैंने 12,000 रुपये एडवांस जमा करा ली और डॉक्टर सुनीता कुमारी ने 3 घंटे बाद बड़ा ऑपरेशन करके चली गई और ऑपरेशन नाकामयाब हो गया और उसका पूरे जिस्म का ब्लड ज़ाया हो गया और उसने ना ब्लड लगाया ना ही कोई मेडिसिन दी और उसने इलाज करने से जवाब दे दिया और उसने बोला कि इस मरीज़ को रहीम यार खान ले जाओ। हम रहीम यार खान लेकर जा रहे थे कि मेरी बीवी रास्ते में फौत हो गई और उसने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं आला अफसरान से अपील करता हूँ कि वज़ीर आला सिंध DHO अब्दुल रज़ाक से कि डॉक्टर सनीता कुमारी और अलखिदमत फाउंडेशन के खिलाफ सख्त नोटिस लिया जाए और केस दाखिल किया जाए। डॉक्टर
ابھی ہم عبد المجید سمیجو میں پہنچے ہیں، جس کے ساتھ بھائی کے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی ہے. الخدمت فاؤنڈیشن والوں نے بہت ناجائزگی کی ہے، تو ابھی یہ خود بتائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر سنڈے والے دن تقریباً 12 بجے ہم خوشی ادھر سے جو جا رہے تھے آپریشن کروانے الخدمت، تو ادھر گئے ہم. ایڈمیشن وغیرہ بھی کروائی، سارا کچھ کروایا، پیسوں کا بھی سارا کچھ ہو گیا. 18,000 میں مقرر ہو گئے. تو شام کو آپ کا آپریشن. اچھا، تو انہوں نے پیسے کتنے وہ بولے تھے کہ آپریشن کے کتنے ہم پیسے لیں گے؟ 18,000 لیں گے. اچھا، تو میں نے اسی ٹائم 12,000 پیڈ کر دیے. یہ جو ایڈوانس لیے تھے، یہ 12,000 انہوں نے ایڈوانس لیے؟ ہاں جی بھائی، جی بھائی، جی اچھا. جی. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ کی جو ہے نا پیشہ بلڈ کی ضرورت ہے. تو بلڈ کی میں نے کہا کہ ٹیسٹیں وغیرہ بھی نہیں، کہ یہ بلڈ کی کیسے ضرورت ہے. تو پھر بھی میں نے یار سوچا کہ زندگی کسی کی بچانی ہے، میں نے بلڈ کا ارینج کر لیا. تو جیسے آپریشن لے گئے، واپسی لے آئے، تو بلڈ وغیرہ بھی نہیں لگایا تھا انہوں نے. اچانک میرا مریض جو ہے نا بلیڈنگ کی وجہ سے سیریس ہو گیا. تو ہم ریمیار پہنچ گئے، وہاں سے لاش اٹھا کے ڈیر کی. وہاں پہ ان کا انچارج تھا نہیں؟ انچارج تو اگر انچارج ہوتا تو وہ ٹیسٹیں کرواتا، CBC کرواتا، جو کمی تھی مریض میں وہی سارا کچھ کرواتا. ڈاکٹر کون سا تھا آپریشن والا؟ آپریشن والا ڈاکٹر سر کہہ رہے ہیں کہ سنیتا نام ہے، سنیتا. ہاں ڈاکٹر سنیتا ہے. ہاں وہ نہیں آئی ہے، پتہ نہیں کیسے. یہ شاید ادھر ہی سیکھ رہی تھی. ہاں سیکھنے کے لیے. اس کو تو جو ہے نا وہ گوشت والا پھٹا جو ہے نا وہ چلانا چاہیے. اس کو کیا پتا آپریشن کا. ابھی آپ کس کو مطلب کیا کرنا چاہتے ہیں کہ کسی کے ساتھ؟ سر ہم یہی کہتے ہیں کہ جیسا جتنا ظلم ہمارے ساتھ ہوا ہے کسی جائے. ہم وزیر اعلیٰ سندھ اور عبدالرزاق مناس کو کہتے ہیں کہ خدا را ہماری سنو. انہوں کو ادھر سے جو ہے نا یہ جو ڈاکٹر وغیرہ یہ ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہیں نا، انہوں کو اس اسپتال کو بند ہونا چاہیے، اور سینئر اسٹاف جو اچھا اسٹاف ہو جو کام کرے اس کو بٹھانا چاہیے. مہربانی یہی ہے. تو ہمارے ساتھ انصاف ہو اور اس کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے اور پوچھا جائے تو کیسے یہ ظلم کیا ہے آپ نے. ضلع خوشاب کی تحصیل نورپور دھل کے حلقہ پیپی چوراسی انتخاب کے سلسلے میں امیدواروں کا جلسے اور کمپین کا سلسلہ زور و شور سے جاری ہے. طبا قائم دین پر انصاری برادری، رانا برادری، قریشی برادری نے ملک آصف بھا اوان کی قیادت میں مسلم لیگ نون کے امیدوار برائے صوبائی اسمبلی ملک معظم شیر کی حمایت کا اعلان کر دیا. تقریب کا اہتمام طبا قائم دین پر کیا گیا اور افطاری کا وسیع تر اہتمام کیا گیا. میزبانوں میں برادریوں کے سربراہان میں حاجی اسماعیل وفا صاحب، حاجی ایوب میکن، رانا خلیل احمد، رانا ظفر اقبال، ایوب جوڑا، سردار اللہ بخش بلوچ، سید نجم الحسن، شاہ ملک سلیم حافظی، رانا سلیم نمبردار نے دعائے خیر کی اور مکمل سپورٹ کا اعلان کیا. اس موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے اپنے مشترکہ بیان میں کہا کہ ضلع خوشاب کی سیاست میں 2 سیاستدان ہیں جنہوں نے عوام میں شعور اجاگر کیا، عام انسان اور سیاستدان میں فرق ختم کیا اور انصاف کا بول بالا کیا اور غریب عوام کو اپنے حقوق مانگنے کے لیے حوصلہ اور ہمت دی، جن میں مرحوم وارث اور سابق صوبائی وزیر ملک آصف بھا اوان ہیں. ہم انشاءاللہ سابق صوبائی وزیر ملک آصف بھا کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر وارث قلعوں مرحوم کے بیٹے معظم شیر کو انشاءاللہ کامیاب کروائیں گے. مرید شاخ میں اسکول اڈا کا رہائشی صدام حسین ملک نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرے پیسے ہیں غفار عرف عبدالستار کے پاس 3,70,000. مجھے غفار عرف عبدالستار نے کہا تھا کہ مجھے 3,70,000 روپے ادھار دے دو، 4 ماہ کے بعد آپ کو واپس کر دوں گا، لیکن ابھی تک مجھے پیسے نہیں ملے. جب میں مانگتا ہوں تو مجھے مارنے کی دھمکیاں دیتا ہے. میں غریب سا بندہ ہوں. یہ پیسے بھی میں نے کسی سے ادھار لے کر دیے تھے، جس سے ادھار لیے تھے وہ بھی میرے سے مانگ رہا ہے. عبدالستار اور عاشق علی اور جبار ملک کے پاس آتا ہوں تو یہ مجھے مارنے کی دھمکیاں دیتا ہے. میں SSP گھوٹ کی جناب عمر طفیل اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے اپیل کرتا ہوں کہ مجھے میرے پیسے واپس کر کے دیے جائیں. میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میرے ساتھ انصاف کیا جائے. موٹر وے پولیس کی جانب سے عوام کو روڈ سیفٹی اور ٹریفک قوانین کے بارے میں آگاہی دینے کے لیے مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے. اس سلسلے میں موٹر وے پولیس M5 بیٹ 28 گڈو کی جانب سے IG موٹر وے ڈاکٹر سید کلیم امام، DIG شیر خان، SSP موٹر وے سکھر غلام قادر سندھو کی ہدایات پر
M5 बेट 28 गुड्डू के DSP नईमुल्ला और एडमन ऑफिसर फरीद इकबाल ने ट्रैफिक कवानीन और रोड सेफ्टी के हवाले से आगाही मुहिम का आगाज़ कर दिया। इस मौके पर 500 गाड़ियों की LED और HID गैर कानूनी लाइट्स उतार दी गई, जबकि 780 गाड़ियों के ड्राइवर्स को रोड सेफ्टी के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। उन्होंने कहा कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल करके ही रोड हादसात से बचा जा सकता है। आवाम को चाहिए कि वो रोड सेफ्टी के हवाले से ट्रैफिक कवानीन पर अमल करें और अपनी ज़िंदगी को महफूज बनाएं। हेडलाइंस आपने जानी। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और यूट्यूब पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।